तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम तेरे गुण और ये लब मैं तलबगी तलब तेरे गुण और ये लब मैं तलबगी तलब तू अता ही अता तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा इल्हाम है जामा तेरा। कि नबी के आल का जो एहतराम करते हैं, नबी के आल का जो एहतराम करते हैं, बहुत बुलंद वो अपना मकाम करते हैं। जिलाना मुर्दे को सागर को भरना कूसे में, ये काम मेरे नबी के गुलाम करते हैं, ये काम मेरे नबी के गुलाम करते हैं। आइए बिला ताखीर मैं माइक पर हजरत मौलाना अब्दुल मुत्तलिब साहब को आवाज दूं, नाते पाके मुस्तफा के जरिए से सामईन को महजूज फरमाएं इस शेर के साथ कि मक्के में है रसूल का परचम गड़ा हुआ, राहों में है कायनात का दिल पड़ा हुआ, हिजरत किए हुए तो जमाना गुजर गया लेकिन है काबा अब भी इंतजार में काबा खड़ा हुआ। सामईन किराम, स्टेज पे बवकार उलमाए किराम व मुफ्तिया निज़ाम, सामईन हजरात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बार दुरूद पाक पर اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم صلاة و سلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم। आइए चंद सार आपके समातों के हवाले करूं कि चूम के पाए सर कार रूहुल अमी, बोल दीजिए सुभान अल्लाह, कि चूम के पाए सर कार रूहुल अमी, बोलते था नहीं बोले देखा नहीं आप जैसा हसी मेरे आका की कोई मिसाल नहीं, मेरा आका बेमिसाल मेरा मौला बेमिसाल जान काबा बेमिसाल जान तैबा बेमिसाल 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 मेरे आका की कोई मिसाल नहीं। बोल दीजिए सुभान अल्लाह, जिसके सदके जहां भर में है रोशनी, जिसके सदके जहां भर में है रोशनी, जिसके सदके गुलों को मिली ताजगी, जिसके सदके गुलों को मिली ताजगी, जिसके सदके बने जिसके सदके बने आसमान ज़मीन मेरे आका की कोई मिसाल नहीं, मेरा आका बेमिसाल मेरा मौला बेमिसाल जान काबा बेमिसाल जान तैबा बेमिसाल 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 मेरे मिसाल नहीं। पेश करता हूँ मैं पढ़ के सल्ले अला, पेश करता हूँ मैं पढ़ के सल्ले अला, ए फरिश्तो सुनो नगमे जा फिजा, ए फरिश्तो सुनो नगमे जा फिजा, कर रहा हूँ नबी
کو مثال نہیں میرا آقا بے مثال میرا مولا بے مثال جان کعبہ بے مثال جان طیبہ بے مثال بے مثال بے مثال بے مثال بے مثال میرے آقا کی کو مثال ضرور بولیے چاند سے میں نے ایک دن کیا سوال چاند سے میں نے ایک دن کیا یہ سوال کیا میرے مصطفیٰ کی ہے کوئی مثال کیا میرے مصطفیٰ کی ہے کوئی مثال کہہ اٹھا کر کے خم کہہ اٹھا کر کے خم وہ بھی اپنی جبھی میرے آقا کی کوئی مثال نہیں میرا آقا بے مثال میرا مولا بے مثال جان کعبہ بے مثال جان طیبہ بے مثال بے مثال بے مثال بے مثال بے مثال میرے آقا کی کوئی مثال نہیں روئے انور سے روشن ہے یہ کائنات روئے انور سے روشن ہے یہ کائنات ان کے چشم میں کرم سے ہے دن اور رات ان کے چشم میں کرم سے ہے دن اور رات چہرہ وا شمس ہے چہرہ وا شمس ہے سرمگی میرے آقا کی کوئی مثال نہیں میرا آقا بے مثال میرا مولا بے مثال جان کعبہ بے مثال جان طیبہ بے مثال بے مثال بے مثال بے مثال بے مثال میرے آقا کی کوئی مثال نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.